अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अली रज़ा है और मैं अब आपको जो है बताऊंगा कि आप एंड्रॉयड में किस तरह से कहीं से भी वीडियो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अक्सर लोग जो है फेसबुक से, यूट्यूब से और दूसरी वेबसाइट जैसे कि ट्विटर या इंस्टाग्राम से वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं अपने मोबाइल में, लेकिन जो है वो उन्हें एंड्रॉयड स्टोर में कोई ऐसी एप्लीकेशन नहीं मिलती जिससे वो ये उन्हें या तो हर अगर आपने फेसबुक से करनी है तो अलग एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ती है प्ले स्टोर से, यूट्यूब के लिए अलग या दूसरे के लिए। इसके अलावा यूट्यूब और गूगल की वेबसाइट से जो वीडियो डाउनलोड करने वाली एप्लीकेशंस हैं वो प्ले स्टोर में आपको नहीं मिलती, क्योंकि उन पर पाबंदी है। प्ले स्टोर जो है आपको उन एप्लीकेशंस को अलाउ नहीं करता। इस वीडियो का नाम है वीडियोडर। ये आपको प्ले स्टोर से नहीं मिलेगी, आपको गूगल से सर्च करके इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा और आप इसकी मदद से जो है वो किसी भी जगह से आप वीडियो जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी ये इसका आइकॉन है ब्लैक बॉक्स में, या येलो जो है प्ले का आइकॉन है। 7 MB इसका साइज़ है। आप जो है इसको डाउनलोड करें। ये आपको वार्निंग देता है कि ये शायद आपके लिए सेफ़ नहीं है क्योंकि ये प्ले स्टोर से नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसको एनीवे ओके जो है इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद और इंस्टॉल करने के बाद जो है आपने जहाँ से वीडियो डाउनलोड करनी है, जिस तरह के फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैंने यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करनी है तो मैं यूट्यूब जिस तरह अपनी नॉर्मल यूज़ करता हूँ वैसे यूट्यूब यूज़ करूँगा। इसमें जो है शेयर के बटन पर क्लिक करूँगा। शेयर के बाद जो है आप इस वीडियो को शेयर कर देंगे। आप जो है इस वीडियो को शेयर कर देंगे जो है अपने वीडियो एडिटर एप्लीकेशन जो आपको यहाँ पे शो होगी। ये इसका आइकॉन है डाउनलोड वन वॉच वीडियो का आइकॉन। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपको जो है वो ऑप्शंस दे देगा कि आपने इसे किस फॉर्मेट में करना है। जो अवेलेबल फॉर्मेट्स होंगे ये वो जो है आपको शो कर देगा। ये इसमें इसके फॉर्मेट्स हैं कि आप इसे ऑडियो में भी 3 क्वालिटीज़ हैं, MP3 है 1 to 8। ये क्वालिटीज़ हैं ऑडियो की। हमें वीडियो में चाहिए, वीडियो में इतनी क्वालिटीज़ हैं और आप जिस क्वालिटी की चाहिए हो आप उस पर क्लिक करेंगे और इसे स्टार्ट डाउनलोड कर देंगे। ये जो है नॉर्मल जो है इसका प्रोसेस है जो कि आप एप्लीकेशन के थ्रू जो है वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने इसको एप्लीकेशन के को ओपन करके वहाँ पे सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे इजी और सबसे बेस्ट वे है कि आप अपनी यूट्यूब यूज़ कर रहे हों और आप इसको डाउनलोड करें। इसके अलावा आप जो है इस तरह से MP3 अगर आपने सॉन्ग्स करने हो तब भी मेरे ख्याल से जो है ये सबसे जो है वो बेस्ट ऐप है, क्योंकि आप जो है MP3 सॉन्ग्स भी इससे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल आप शेयर के बटन पे क्लिक करेंगे और जो है वहाँ डाउनलोड पे जाएंगे या आपको जनरेट लिंक करेगा जो भी फॉर्मेट्स अवेलेबल होंगे। इसमें आप जो है वो MP3 पे क्लिक कर दें जो आपको चाहिए, स्टार्ट डाउनलोड कर दें और ये जो है बैकग्राउंड में जो है आपका डाउनलोड जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। ये इसका तरीका है यूट्यूब से डाउनलोड करने का।
اگر آپ کو اس سے متعلق کوئی کوشچنز ہوں کہ کیا کرنا کیا اسی طرح سے آپ فیس بک سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ٹویٹر انسٹاگرام سے بھی اس ایپلیکیشن سے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے کوشچن ہوں تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ آپ کو یوٹیوب کے علاوہ میرے خیال سے میں آپ کو فیس بک کا بھی بتا دوں، کیونکہ فیس بک میں سے آپ کے پاس شیئر جو ہے آپ باہر اپلیکیشن یا کسی اپلیکیشن میں شیئر نہیں کر سکتے، جس طرح یہاں پہ یوٹیوب پہ آپشن ہوتا ہے کہ آپ واٹس ایپ پہ یا کسی میسنجر پہ یا کسی اور اپلیکیشن پہ کریں، تو وہاں پہ آپشن نہیں ہوتا۔ تو فیس بک پہ جو آپشن ہے ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی پوسٹ جو ہے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ جو ہے فار ایگزامپل یہ ویڈیو ہے، ایک تو یہ اس طرح سے آپشن ہوتی ہے، تو اس میں جو ہے ویڈیو میں آپ یہ 3 آئیکن دیکھ رہے ہیں یہاں پر تو نہیں ہے، اور اس طرح سے بھی ویڈیو اگر آپ نے اوپن کی ہوئی ہوگی تو ایسے آپ ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکیں گے۔ اس فیس بک سے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنے کا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا جو پوسٹ ہے، مطلب آپ اس ویڈیو کو اوپن نہیں کریں گے، آپ نے اسے مطلب زوم نہیں کیا ہوا یا فل اسکرین میں نہیں کیا ہوا، فار ایگزامپل یہ آپشن ہے، اس ویڈیو کو ہم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو اس پوسٹ کے جو اوپر ہے یہ ایرو کا نشان، اس پوسٹ کے جو اوپر یہ ڈاؤن ایرو کا نشان ہے آپشنز کا، اس میں سب سے نیچے کاپی لنک پہ کلک کریں گے۔ کاپی لنک پہ کلک کرتے ہی یہ نیچے آپشن آ جاتا ہے کہ اس ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کریں ویڈیو ایڈر سے، پھر یہاں کلک کریں گے ڈاؤن لوڈ، تو یہ آپ کو فارمیٹ دے گا جن فارمیٹس میں یہ ویڈیو اویلیبل ہے۔ اگر ایچ ڈی ہے تو لو کوالٹی میں بھی ہوگی، ایچ ڈی میں بھی ہوگی اور MP3 میں بھی ہوگی، اگر لو کوالٹی ہے تو ہائی کوالٹی میں نہیں ہوگی، MP3 اور لو کوالٹی میں ہوگی۔ تو یہ جو ہے ویڈیو صرف 270 کی جو فارمیٹس اویلیبل ہیں وہ انہوں نے بتا دی، اور آپ کو جو فارمیٹ چاہیے آپ اس پہ کلک کر کے اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے۔ یہ اس کا آپشن ہے فیس بک سے کرنے کا، یوٹیوب سے کرنے کا۔ اسی طرح سے آپ ٹویٹر سے اگر آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہو تو شیئر کریں گے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے آپ کی ہسٹری ہوتی ہے، ورنہ آپ یہاں سے سرچ کر کے بھی کوئی ویڈیو پر کلک کریں گے، آپ سرچ کریں گے گوگل میں کوئی ویڈیو ہے یا کوئی موویز وغیرہ، یہاں اس اپلیکیشن کو اوپن کر کے سرچ کریں گے اور اس سے بھی اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کی ساری ہسٹری جو ہے وہ یہاں پر ہوتی ہے کہ کون کون سی آپ نے ویڈیوز کس فارمیٹ میں کی ہیں، کون سی ابھی ہو رہی ہیں اور کون سی کمپلیٹ ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہیں۔ میری جو ہے ریحانہ والی جو ہے وہ کمپلیٹ ڈاؤن ہو چکی ہے، اس کا سائز اور یہ لکھا ہوا ہے، اس کو میں پلے کرتا ہوں۔ یہ جو ہے وہ MP3 میں تھی تو یہ جو ہے وہ ہو چکی ہے، اس کو میں دکھا دوں۔ اگر آپ کو اس سے متعلق کہ آپ کس طرح سے کریں یا کوئی اور کویشچن ہو تو ضرور بتائیے گا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور اگر آپ کو کوئی کویشچن ہو ضرور بتائیں کہ آپ اینڈرائڈ یا کسی بھی اپلیکیشن یا گیم سے ریلیٹڈ، میں آپ کو ضرور بتاؤں گا اس کی ویڈیو میں۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔